कम तरफ जन्नात व मकान करीम। फिरौन कितने बड़े बड़े महल छोड़कर गया, कितने बड़े बड़े बागात छोड़कर गया, कितने बड़े बड़े स्विमिंग पूल छोड़कर गया। आज हम उनका वालिद दूसरे लोगों को बनाएंगे। सरालकुम मिनल दीन मा वस्सा बिही नूह। आए मुसलमानों, अल्लाह ने तुम्हारे लिए वही दीन मुकर्रर किया है जिस दीन का हुक्म हज़रत नूह को दिया था। वल्लज़ी औहैना इलैक, और आए नबी हमने आपकी तरफ उसी दीन की वही की है। आपका दीन कोई नया नहीं है। वमा वस्सैना बिही इब्राहीम मूसा व ईसा, और इसी दिन की वसीयत हज़रत इब्राहीम की तरफ की थी। वो इब्राहीम जो यहूदी मानते हैं, ये ईसाई मानते हैं, और ये मुशरिकीन मक्का अपना बाप मानते हैं। मा ताबुदूना मिन बादी, मेरे बच्चों तुम मेरे बाद की चीज की इबादत करोगे। तमाम बच्चों ने कहा कि काल नाबुदु इलाहका अबाइका इब्राहीम व इस्माइल व इसहाका, हम एक अल्लाह की इबादत करेंगे जो आपका रब है, आपके बाप दादे इब्राहिम इस्माइल इसहाक सबका रब है। वरना हनु लहू मुस्लिम, मुसलमान ही रहेंगे। या अय्युहन्नास इत्तकू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्सा मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम इन्नल्लाह कान अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम आमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बल तुसिरूनल हयातद दुनिया वल आखिरतु खैरुन व अबक़ा। मोहतरम व मुकर्रम हाज़रीन जुमा, दीनी इस्लामी भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, माँ और बहनों, तमाम किस्म की तारीफ, किबरियाई और बड़ाई एक अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए लायक और ज़ेबा है, जो हम सबका खालिक है, मालिक है, राज़िक है, और हम तमाम लोगों की इबादतों का अकेला मुस्तहिक है। और बेशुमार दरूद व सलाम नाज़िल हो अल्लाह के उन तमाम नबियों और रसूलों पर जिन्हें अल्लाह ताला ने अपनी अपनी कौम तक हादी और रहबर बनाकर भेजा। बिलअमूम बिलखुसूस उसके आखिरी नबी इमामुन नबीयीन सय्यदुल मुरसलीन रहमतुल लिल आलमीन जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात गिरामी पर, जिन्हें अल्लाह ताला ने एक ऐसी शरीयत दी, एक ऐसी शरीयत दी कि जो शरीयत रात की तारीकियों में भी दिन की तरह बिल्कुल वाज़ेह और रोशन है। मोहतरम सामईन, आज पूरी दुनिया के अंदर जो मुसलमानों के हालात हैं, अगर उन पर सरसरी और ताराना नजर डाली जाए तो ये मालूम होता है कि कौम मुस्लिम बहुत ज़्यादा परेशान नजर आती है। हर तरफ मुसलमानों के खून को सस्ता समझा जा रहा है। सांप और बिच्छू जैसे दूसरे जानवर भी अपने दिलों में महफूज है, लेकिन मुसलमान कहीं भी हमें महफूज नजर नहीं आते। और ख़ास तौर से हमारे इस मुल्क के अंदर जैसे कुछ सालों से इस्लाम मुखालिफ आधी चल रही है। मुसलमानों को उनके दीनी शाइर, मिली तखस्सुस, अकीदा, तौहीद और रिसालत, यहाँ तक कि इंसानी बुनियादी हुकूक तक से महरूम करके दूसरे दर्जे का शहरी बना देने की एक साजिश की जा रही है। कभी कुरान पर हमला हो जाता है, कभी मस्जिद मदरसे पर हमला, कभी आज़ान और हिजाब को लेकर विवाद, तो कभी लफ्ज़ जिहाद, नए जिहाद, सरबत जिहाद, न जाने कितने तरह का जिहाद का मफरूज़ा खड़ा करके मुसलमानों के अरसा हयात को तंग किया जा रहा है। ऊपर से हमारा तथाकथित मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया हो, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो, चाहे वो IT सेल का सोशल मीडिया हो, तरह तरह का मफरूज़ा और तरह तरह का झूठ परोस कर सनसनीखेज़ी फैला रहा है और मुसलमानों की छवि को बिगाड़ रहा है। और मुसलमानों को हर मिनट मीडिया ट्रायल चलाकर मुसलमानों को बदनाम किया जा रहा है। ये ऐसे आवामी नहीं, ऐसे हालात हैं मेरे प्यारे भाइयों के, जिन्हें देखकर एक कमजोर दिल और नाकिस ईमान वाला मुसलमान अपनी हिम्मत हार बैठता है और वो सोचता है कि इस्लाम को ही छोड़ दिया जाए तो बहुत चीजों से राहत हो जाएगी और आसानी से जिंदगी गुजर बसर हो जाएगी। और कुछ ऐसे भी होते हैं जो अपना ईमान को नहीं छोड़ना चाहते, वो चाहते हैं कि इस्लाम पर ही बाकी रहे और दूसरों के साथ इच्छा शुरू करें, इसलिए वो
सेकुलर करवाने के चक्कर में अपने दीन ईमान का तैयार पाचा कर लेते हैं और ऐसे काम कर जाते हैं जो उन्हें खुले तौर पर सिक्के की तरफ चला जाता है। जबकि एक मोमिन के लिए, एक मुसलमान के सबसे कीमती वर्षा और मताए अजीज उसका दीन और ईमान है। मेरे प्यारे भाई, दीन ईमान से बड़ी कोई शय दुनिया के अंदर नहीं है। अगर सब कुछ उड़ जाए, अगर ईमान बाकी रह जाए तो यही फायदे का सौदा है। और सब कुछ हो, एक मुसलमान अपना ईमान बेच दे, ईमान को गवा दे, चाहे वो डर के आकर या खौफ में आकर के, लालच में आकर के या इसके मोहब्बत में पड़ करके, तो उसने अपना सब कुछ बर्बाद कर दिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान में फरमाता है वो मैं यरतदी मिनकुम मन दीनिही व यमुत वहुव काफिरुन फउलाइका हबितत अअमालुहुम फिद दुनिया, कि तुम में से जो शख्स इस्लाम लाने के बाद इस्लाम से फिरेगा, अल्लाह कहता है उसके तमाम किए किराए पर पानी कर देंगे, वो कहीं का नहीं रहे। इसलिए कि इस्लाम ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है और तौहीद ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा इनाम है। और अगर कोई इंसान इस नेमत की नाकदरी करे और दुनियावी मफाद के लिए इसको ज़ाय कर दे, उसने अपना सब कुछ बर्बाद कर दिया। और सही मानो ये बहुत बड़ी नेमत है प्यारे भाई। ये ऐसी नेमत है जो बड़े बड़े पैगंबरों के रिश्तेदारों को भी नसीब नहीं हुई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अबुल अंबिया है, पैगंबरों के बाप है, लेकिन उनका खुद का बाप ईमान नहीं लाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बड़े फिक्रमंद थे, उन्होंने अपने बाप को समझाया, हर तरीके से समझाया, लेकिन बाप के मुकद्दर में ईमान नहीं था, वो ईमान नहीं ला सका। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के इतने बड़े पैगंबर हैं, 950 साल तक उन्होंने दीन की तबलीग की, ना 1 साल ना 200 साल, ये बात खुद कुरान ने कही। उसके बाद उनका बेटा ईमान नहीं लाता। और दूर बच जाइए हम सब में रसूल जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब, अल्लाह के नबी अपने चचा से बड़ी मोहब्बत करते थे। और आपकी ये दिली आरज़ू थी, दिली तमन्ना थी कि मेरे चचा भी आप लोगों की तरह कलमा पढ़कर ईमान ले आए। और आप उनके ईमान के लिए बड़े हरीस थे, इसलिए आप रसूल मौत में बार बार उनके पास जाते और कहते चचा जान कलमा पढ़ लीजिए, चचा जान कलमा पढ़ लीजिए। लेकिन आखिरी कलमा जो अबू तालिब ने पढ़ा वो यही पढ़ा कि मैं अपने मुख्तलिफ के दीन पर हूँ। और बुखारी के अल्फाज अबा ला इलाहा इल्लल्लाह, उन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह का इनकार किया। अल्लाह के रसूल का दिल बिल्कुल टूट गया, क्योंकि नबी को पता है कि ईमान की क्या वैल्यू है। अल्लाह को ये पसंद ना आया, अल्लाह ने आसमान से आयत करीमा नाज़िल कर दी, इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता। आज मेरे रसूल आप जिसे बड़ी मोहब्बत करते हैं, आप उसे हिदायत नहीं दे सकते। आपका काम हिदायत का रास्ता दिखाना, हिदायत को दिल में उतारना, ये अल्लाह का काम है। आपने अपना काम कर दिया, इसलिए आपको फिक्र करने की जरूरत है। तो कहने का मेरे भाई मतलब ये कि ईमान ये सबसे बड़ी चीज है। सब कुछ इंसान अपना गवा दे, अगर ईमान बचा ले तो यही फायदे का सौदा है। और हमें साथ में ये बात याद रखना है कि इंसान माल के लिए, दौलत के लिए, दुनिया के मफाद के लिए अपने ईमान का सौदा करता है, लेकिन इंसान ये भूल जाता है कि इंसान के साथ कुछ भी नहीं जाता, सब कुछ दुनिया में धड़ा रह जाता है। इंसान जिस औलाद के लिए, जिस मकान के लिए, जमीन के लिए अपने ईमान का सौदा करता है, वो इसे दुनिया में छूट जाती है। जब फिरौन डूब गया तो उसके डूबने पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में एक नसीहत की बात की। अल्लाह ने फरमाया कम तरफ़ जन्नातिन व ज़ुरूरिन व मकानिन करीम, फिरौन कितने बड़े बड़े महल छोड़ कर गया, कितने बड़े बड़े बागात छोड़ कर गया, कितने बड़े बड़े स्विमिंग पूल छोड़ कर गया। आज हम उनका वालिद दूसरे लोगों को बनाएंगे। अल्लाह ने पैगाम दिया कि देखो फिरौन इस माले दौलत पर बड़ा फख्र करता था और उसी की बुनियाद पर अल्लाह का इनकार करता था, उसका सारी चीज इसे दुनिया में छूट गई, वो अपने साथ कुछ भी नहीं ले गए। तो मेरे भाई को ईमान की वैल्यू को समझने की जरूरत है, और साथ में ये बात भी समझने की जरूरत है कि ईमान ये बहुत बड़ी और इसकी एक कीमत होती है, सच्चाई की एक कीमत होती है। इस्लाम एक ऐसा दीन रहा है जिसको रोज़े अव्वल से मुख्तलिफ चैलेंजों का सामना करना पड़ा। इस्लाम की राहें कभी आसान नहीं रही, इस्लाम को हर जमाने में दबाने की, उसको मिटाने की, खिलाने की गई, लेकिन इस्लाम में वो सच्चाई थी, इसकी थ्योरी, इसके नजरियात, इसकी फिक्र में वो दमखम था। इस्लाम 1000 रुकावटों के बीच दुनिया में बहुत तेजी के साथ है। सिर्फ हजरत उमर फारूक के दौरे खिलाफत इस्लाम 22 लाख मरबा पर फैल गया, लेकिन फिर भी इस्लाम मुस्लिम ताकतें इस्लाम को मिटाने के लिए इस्लाम पर एतराज़ात करती, शकूक और शुबहात लोगों के दरमियान डालते रहे और उसमें उनको कामयाबी मिली। हर जमाने में लोगों ने इस्लाम को छोड़ा भी, लेकिन उनकी शरह बहुत कम रही। लेकिन मेरे भाइयों आज मौजूदा दौर में फितने बहुत तेजी के साथ बढ़े, क्योंकि अब सोशल मीडिया का जमाना है, ज़राए अबलाग जैसे इससे बढ़ता जा रहा है, दुश्मन इस्लाम के फितनों का सहारा लेकर हमारे घरों में घुसा है और उनके जरिए हमारे इस्लाम के खिलाफ कमियां निकाले, बड़े बड़े एतराज़ात किए जा रहे हैं। कभी कह दिया जाता है कि इस्लाम एक दहशतगर्द मजहब, इस्लाम के मानने वाले दुनिया के अंदर दहशतगर्दी फैला रहे हैं।
اور یہ عالم جھوٹ اتنا پھیلا دیا گیا کہ خود مسلمانوں کو بھی یہ لگنے لگا کہ کہیں نہ کہیں ہمارے دین میں کوئی کٹوتا ہے، کوئی کمی ہے، جس کی وجہ سے مسلمان جتنے بھی ممالک ہیں وہ شانتی سے نہیں، جبکہ یہ عالم جھوٹ امیر بات۔ اسلام امن شانتی کا مذہب ہے۔ اسلام کے نبی نے کہا تھا کہ کسی کالے کو کسی گورے پر، کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں، اسلام کا پیغام تھا۔ اسلام نے صرف دہشت گردی کو نہیں روکا بلکہ دہشت گردی کے اسباب کو بھی روکا، پر افسوس اور افسوس کسی اسلام کو بدنام کیا کس چیز میں؟ اسلام کے اندر دہشت گردی اس لیے کیا گیا تاکہ مسلمان اپنی دین تعلیم سے دور ہو جائیں اور لوگ جو اسلام کو قبول کر رہے ہیں وہ اسلام سے بہت دور چلے۔ کبھی یہ جھوٹ بھی پھیلایا گیا کہ اسلام ایک نیا دین، اسلام کی تاریخ صرف 1450 سال پہلے کی تاریخ ہے، ورنہ دنیا میں اسلام اس سے پہلے کہیں بھی موجود نہیں تھا۔ اور یہ ہمارے دیش کے اندر جب سے فرقہ پرستی حکومت آئی ہے، بار بار یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اسلام کو نیچا دکھانے کے لیے، اسلام صرف 1450 سال پہلے کا مذہب ہے، اور جو ہمارا مذہب ہے، جو ہمارا سناتن دھرم ہے، وہ 50 لاکھ سال کا۔ دنیا کتنے سال کی ہوئی ہے کوئی اب تک ثابت نہیں کر پایا، لیکن یہ اکثر پچو مارے جاتے ہیں کہ جو ہمارا ماننے والا عقیدہ ہے وہ 50 لاکھ سال پرانا۔ تو بھائی 50 لاکھ بولو یا 50 کروڑ بولو، کچھ بھی بولو سب چلے گا، کیونکہ پورا کا پورا مذہب تو خیال ہی تو ہے، لیکن حقیقت کیا ہے، ریئلٹی کیا ہے، یہ ہم آپ کو بتائیں گے۔ وہ قرآن کے حساب سے وہ تاریخ کی ہے کہ اسلام ہی دنیا کا سب سے پرانا مذہب۔ اسلام اس دن سے آیا جس دن انسان نے روئے زمین پر پہلا قدم رکھا، اور وہ ہے سیدنا حضرت آدم علیہ السلام۔ اور ایسا نہیں کہ آدم علیہ السلام کے تعلق سے صرف اسلام کہتا ہے، بلکہ تورات کے اندر، انجیل کے اندر، اور دنیا کے جو بڑے بڑے مذاہب پائے جاتے ہیں ان کے اندر بھی حضرت آدم کا ذکر موجود ہے، اس سے انکار نہیں کر سکتے۔ اور اب تو سائنس بھی یہ بات مانتی ہے کہ دنیا کا پہلا انسان آدم ہوگا، تو دنیا کا سب سے پرانا مذہب بھی اسلام۔ ہاں یہ بات ہے کہ شریعتیں بدلتی رہیں گی، جو لوگوں کے لا رہے ہیں، شریعت کے اندر لا، کہ جیسے جیسے لوگوں کے حالات بدلے ہیں ان کے قانون بھی بدلے، تو قانون کا بدل جانا یہ دین کا بدل جانا نہیں۔ آپ اس کو ایسے سمجھیے کہ ہمارے دیش کے اندر ہر سال کوئی نیا قانون پاس ہوتا ہے، کوئی نیا بل پاس ہوتا ہے، پہلے ٹیکس الگ تھا اب ٹیکس الگ۔ تو کیا اس سے یہ فرق پڑتا ہے کہ آپ پہلے ہندوستانی تھے یا بنگلہ دیشی ہیں؟ نہیں فرق پڑتا، آپ جس دیش کے ناگرک ہیں ویسے ہی رہتے ہیں، آپ کے قانون بدل جاتے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کے باپ کے قانون الگ ہو، آپ کے قانون الگ ہو، قانون کا بدلنا یہ دیش کا بدلنا نہیں ہوتا۔ اسی طریقے سے اسلام کی شریعتیں بدلتی رہی ہیں، اصول اسلام کا ہمیشہ سے ایک رہا ہے۔ ہر پیغمبر یہی بات کہتا رہا کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ قیامت کے دن آنے والا ہے، حساب و کتاب ہوگا، ان اصولیات اور مبادیات میں کبھی کوئی فرق نہیں رہا، لیکن بار بار یہ بات چھوڑی جاتی ہے۔ اللہ رب العالمین نے بھی اس چیز کو کھنڈن کرتے ہوئے سورہ شورى میں فرمایا، شرع لکم من الدین ما وصی بہ نوح، اے مسلمانوں اللہ نے تمہارے لیے وہی دین مقرر کیا ہے جس دین کا حکم حضرت نوح کو دیا تھا، والذی اوحینا الیک، اور اے نبی ہم نے آپ کی طرف اسی دین کی وحی کی ہے، آپ کا دین کوئی نیا دین نہیں ہے۔ وما وصینا بہ ابراہیم موسیٰ و عیسیٰ، اور اسی دین کی وصیت حضرت ابراہیم کی طرف کی تھی۔ وہ ابراہیم کو یہودی مانتے ہیں، یہ عیسائی مانتے ہیں، یہ مشرکین مکہ اپنا باپ مانتے ہیں۔ اللہ نے بڑے بڑے پیغمبروں کا ذکر کرنے کے بعد اپنے پیارے رسول سے کہا کہ آپ انہی کے دین پر ہیں، آپ ان کی باتوں میں نہ آئیں کہ آپ کا دین کوئی نیا دین ہے، بلکہ آپ تمام پیغمبروں کے دین پر، آپ سچے دین پر۔ تو میرے پیارے بھائیوں یہ باتیں اس لیے چھوڑی جاتی ہیں، یہ اعتراضات اس لیے کی جاتے ہیں تاکہ جو آج ہماری نئی پیڑھی ہے، جو نئی نسل ہے، وہ اپنے دین ایمان پر شک کرنے لگے، اور بہت حد تک اس میں وہ کامیاب ہو رہے ہیں، کیونکہ آج کی جو نئی پیڑھی کے نوجوان ہیں ان کو اپنے دین کے بارے میں اپنی بات نہیں جانتا، اور بہت تیزی کے ساتھ ہمارے مسلم سماج میں ارتداد، الحاد اور لامذہبیت پھیل رہی ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں ان کی جانب سے ہزار شکوک اور شبہات پیدا کر لیے جائیں، ہزار قسم کا پروپیگنڈا پھیلا دیا جائے، آپ کا دین حق ہے، آپ کا دین سچا ہے، آپ کا دین سب سے پرانا ہے، اس پر آپ کو یقین کامل ہونا چاہیے۔ اس وقت تک آپ پکے مومن نہیں بن سکتے۔ یہ تو چند ملحدین ہیں جو آج سوشل میڈیا میں بیٹھ کر یا ٹی وی ڈیبیٹ میں بیٹھ کر کے ہمارے اسلام کی کمیاں نکال رہے ہیں۔ ارے ہمارا ایمان اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ اگر ہمارے سامنے دجال آ جائے، اگر ہمارے سامنے دجال آ جائے اور وہ یہ کہے کہ میں خدا ہوں، آپ اس سے کہے کہ میں تم کو خدا نہیں مانتا، کیونکہ دجال کہے گا کہ تم خدا کسے مانتے ہو؟ آپ کہیں گے کہ میں خدا اسے مانتا ہوں جو آسمان سے پانی برساتا۔ وہ دجال فوراً آپ کے سامنے پانی برسا کے دکھائے گا، آپ کی دلیل تو ختم ہو گئی، آپ کیا دعویٰ کیے تھے خدا وہ ہے جو آسمان سے پانی برساتا ہے، اس نے فوراً برسا کے دکھا دیا۔ ہو سکتا ہے آپ پھر بھی نہ مانے کہ میں نہیں مانتا، تم نے جادو ٹونا کیا،
फिर वो पूछेगा कि तू खुदा किसे मानते हो? आप कहेंगे कि मैं खुदा उसे मानता हूँ तो जिंदगी देता है, हयात देता है, मौत देता है। वो दज्जाल फौरन आपके सामने एक आदमी को मारेगा और उस मरे हुए आदमी को दोबारा जिंदा करके खड़ा करेगा और कहेगा कि देखो मैंने कर दिया। तुम्हारा तो दावा तो ये था कि खुदा वो है जो जिंदगी देता है, मौत देता है, मैंने कर दिया और तुम्हारी आंखों के सामने किया है। अज़ीज़ान गिरामी वक़ात, इससे भी बड़ी बड़ी चीजें वो दज्जाल करेगा। अब उस वक्त भी हमारा क्या कैसा ईमान होना चाहिए, ये भी हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1450 साल पहले वह फरमाया। ये सारी निशानियां बयान फरमा दी कि आज मुझे दीन के छोड़े हुए सोचों पर आज का मुसलमान अपने दीन ईमान पर शक करता है। अरे अपना ईमान अपना मजबूत बनाओ कि तुम्हारे सामने कोई मरे हुए जिंदा करके भी दिखा दे, आसमान से बारिश बरसा के भी दिखा दे, हम उसे रब तस्लीम नहीं करेंगे। हमारा खुदा सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन है, इतना यकीन रखने की जरूरत है कि ज़ाहिरी हालात देख कर भी हमें डामाडोल नहीं होना है, वरना सिर्फ हजारों की तादाद में ही सिर्फ दज्जाल के पीछे ये लोग अपना ईमान गवा दें। देखिए ईमान की जो मजबूती होती है सबसे बड़ी मजबूती। ईमान अगर आपका मजबूत है तो आप किसी भी चीज को अमल कर सकते हैं। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में जहां किसी काम को करने का हुक्म दिया तो पहले क्या कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, आए वो लोगों जो ईमान लाए हो। ईमान है तो आपका सब कुछ बाकी, अगर ईमान ही दिल से निकल जाए और आप शक असवा में पड़ जाए तो आप किसी चीज को करने वाले हो ही नहीं सकते। आज मौजूदा दौर में इस बात की जरूरत है कि दीनी तालीम को आप किया जाए, अपने बच्चों को दीन सिखाया गया। क्योंकि मौजूदा ताकतें ये चाहती है कि जो हमारी नई नस्ल है ये दीन से दूर हो जाए। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर सूरह अनकबूत में फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ मुसलमानों खुद को भी और अपने अयाल को जहन्नम की आग से बचाओ। जहन्नम की आग कोई मामूली आग नहीं है जिसे नजरअंदाज किया जाए, जिसे मामूली समझा जाए, बल्कि ऐसी आग है जिसका ईंधन इंसान और पत्थर होंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन उस आग का जिक्र इसलिए किया कि इंसान उसको मामूली ना समझे। आज कितनी औलादें ऐसी हैं भाई जो खुदा के रास्ते पे जा रहे, कुफ्र की तरफ जा रहे। ऐसी खबरें आती हैं कि मुस्लिम लड़कियां गैरों के साथ भागकर शादियां करती हैं। इसमें कमी और कोताही कहाँ हो? इसमें कमी और कोताही यहाँ हो रही कि हमने ऐसी महफिल नहीं सजाई, हमने ऐसी महफिल नहीं सजाई जिस महफिल में अल्लाह उस रसूल की तालीमात को बता सके, जिस महफिल में अपने बच्चों को बचपन ही से ये बात सिखा सके कि हम अल्लाह को मानने वाले हैं, हम तौहीद का कलमा पढ़ने वाले हैं, हम उस अल्लाह को मानने वाले हैं जिसके नाम पर हमने सांसें दी है और उसी अल्लाह के नाम पर हमें दुनिया को रुखसत हो। नतीजा ये होता है कि जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो दीन से एकदम बेजार हो जाते हैं, क्योंकि मजहब बेजारी का सारा माहौल तो हमने खुद बचपन में बर्बाद कर दिया। जब उन पर दीन को सिखाने का वक्त था तो उनकी तरबियत नहीं की और जब ये बड़े हो गए तो बिल्कुल दीन से बेजार हो गए। इसलिए आप बड़े बड़े पैगम्बरों की बातों को पढ़िए कुरान। आखिरी वक्त हो चुका है, आपको आखिरी वक्त में मुसलमान हमारी आपकी क्या फिक्र होती है कि हमें उसे ये देना है, हमें उसे ये देना है, कहीं ऐसा ना हो कि हमारी औलाद हमारे जाने के बाद गरीब हो जाए। हज़रत याकूब अल्लाह के इतने बड़े पैगंबर हैं, पैगंबर के बेटे हैं, पैगंबर के पोते हैं, खुद एक बहुत बड़े पैगंबर हैं। जब उनका आखिरी समय आया तो अपनी औलाद की ईमान की फिक्र हुई। नबियों की चिंताएं भी ईमान के ताल्लुक से होती। उन्होंने अपने तमाम बच्चों को इकट्ठा किया और उनसे पूछा, माता बदूना मिन बादी, मेरे बच्चों तुम मेरे बाद की चीज की इबादत करोगे? तमाम बच्चों ने कहा कि कालना बदू इलाह का बाइका इब्राहिम व इस्माइल व इसहाका, हम एक अल्लाह की इबादत करेंगे जो आपका रब है, आपके बाप दादे इब्राहिम इस्माइल इसहाक सबका रब है, वरना हम लोग मुसलमान ही रहेंगे। तो एक मुसलमान की सबसे बड़ी फिक्र ये होनी चाहिए कि उसने अपनी औलाद को दीन कितना सिखाया। अगर आप दीन सिखाएंगे नहीं, इसके बारे में आपसे क़यामत में सवाल होगा। अल्लाह के रसूल की कई हदीस है, कुल्लुकुम राई व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही, हर आदमी जिम्मा है और हर आदमी से उसकी जिम्मेदारी के बारे में सवाल होगा। कोई अपनी जिम्मेदारी से बच नहीं सकता। इसलिए मेरे भाइयों जरूरत इस बात के दीन को आप, कितनी लड़कियां अगर हमारे समाज में जायजा लिया जाए, रोजाना खबरें आती हैं कि वो यूं तो मुसलमान लड़कियों का गैरों से शादी करना या गैरों का हमारे मुसलमान मर्दों से शादी करना ये कोई नया नहीं। ऐसा कारोबारियों में, हीरो हीरोइनों में, बिजनेसमैन में बहुत पहले से होता आ रहा है, जिसमें अक्सर प्यार और मोहब्बत की कार फरमाई हुआ करती थी। मगर आज जो हम देखते फला लड़की ने अपना मजहब छोड़ दिया, ये एक सोची समझी शादी से निर्माण, बाकायदा ये लव ट्रैप तैयार किया जाता है ऐसे नौजवानों को ताकि हमारी बच्ची को गुमराह कर सके। और जब इस तरह की खबरें पड़ी जाती हैं तो दिल बेचैन हो जाए। और हर वो शख्स जो अपने अंदर ईमान रखता है वो फिक्रमंद है, और फिक्रमंद क्यों ना हो, एक मोमिन का उनकी आंखों के सामने इस तरह दूसरे मुसलमान का काफिर हो जाना ये किसी हादसे से कम नहीं मिल रहा।
یہ اس لیے نہیں کہ اس سے دو سماج میں خوریزی ہو سکتی ہے، دنگے فساد ہو سکتے ہیں، بلکہ یہ اس لیے کہ یہ مسلمانوں کی عزت اور کہیں نہ کہیں اسلام کی شوکت کا زوال ہے۔ اور کوئی بھی لڑکا یا لڑکی اپنا دین دھرم بدلتا ہے، اس کا سیدھا مطلب یہی نکلا کہ اسے اپنے مذہب کے بارے میں نہیں معلوم، اسے توحید کی اہمیت کے بارے میں نہیں معلوم۔ اگر اسے پتہ ہو جاتا تو وہ اپنی جان بھی دیتا، لیکن کبھی بھی ایمان سمجھتا نہیں۔ اللہ رب العالمین قرآن کریم کے تیسرے پارے کی آخری آیت میں فرماتا ہے ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار، جن لوگوں نے اللہ کے ساتھ کفر کیا اور اسی حال میں دنیا سے مر گئے، ایمان نہیں لا سکے، اللہ کہتا ہے فَلَن يُقْبَلَ مِنْ أَحَدٍ مِّنْهُمْ الْأَرْضُ ذَهَابًا، ہم ایسے لوگوں کا زمین پر سونا بھی قبول نہیں کریں گے۔ یعنی انہیں اللہ اتنا سرمایہ دے دے، اتنی پونجی دے دے کہ وہ اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے زمین پر سونا بھی پیش کر دے، اللہ کہتا ہے کہ ہم ہرگز قبول نہیں کریں گے۔ ایمان کہاں ہے؟ توحید کہاں ہے؟ تو توحید یہ سب سے بڑی صحت ہے جس کو سب سے آسان بنا دیا ہے، چند ٹکوں میں آج ایمان کا سودا ہو رہا ہے میرے بات۔ اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ یہ سب پلاننگ کے ذریعے ہے، ایک تو دین کی جانکاری اور اوپر سے دشمن اسلام ہمارے ماحول میں شرک کو جذب کر۔ کسی بھی مذہبی گروہ کو اگر ختم کرنا ہے تو دوسرا طریقہ یہ کہ ان کے اندر اپنی تہذیب کو داخل کر دو۔ ایک طریقہ یہ کہ ان کو مار دو، ان کو مذہب بدلنے پر مجبور کر دو، اور دوسرا طریقہ یہ کہ ان کی تہذیب کو، ان کی شناخت کو بالکل مٹا دو۔ آج وہی کام ہمارے دیش میں کیا جائے کہ مسلمانوں کو مختلف پہلوؤں سے شرک سے مانوس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مشرکانہ نعروں کے ذریعے ایسے ایسے نعرے بنائے جا رہے ہیں کہ نعروں کا تعلق شرک سے اور اس کو وطن کی محبت کے نام پر لگایا جا رہا ہے۔ مشرکانہ تہذیب کو بڑا کر ایسی ایسی تہذیب بڑھ گئی ہے ہمارے دیش میں جن کا تعلق شرک سے ہے، لیکن مسلمان اس کو اپنا رہے ہیں۔ اس تعلیمی اداروں کے اندر آج بچوں کو اسکولوں کے اندر سکھایا جا رہا ہے جو مالا کہانیوں کے ذریعے ان کو ایسے ایسے پروگرام میں حصہ لیا جا رہا ہے جن کا تعلق صرف کیسے اور مسلمان کا بچہ وہ کر رہا ہے، اور ماں باپ بہت خوش ہو رہے ہیں۔ ان حالات کے درمیان یہ بات بہت اہم ہے کہ ہم اپنی آنے والی نسلوں کو ایمان پر قائم رکھنے کے لیے توحید سکھائیں، اور جہالت بھی یہ بہت بڑی وجہ ہے پیدا کی۔ ایک تو دین کی جانکاری نہیں پڑتے، جہالت ہے کہ لوگ سوچتے ہیں کہ ہم جو چاہے وہ کریں، اور اسی جہالت کا نتیجہ یہ کہ لوگوں کے اندر ایک پیڑا آ گیا ہے سیکولرزم کا، لبرلزم کا، کہ ہم بہت سیکولر ہیں، بہت لیبرل۔ اسلام ایک ادھر، اسلام ایسا دین ہے جو کہتا ہے کہ آپ اپنے مذہب پر رہتے ہوئے دوسروں کا اچھا سلوک کریں، ایسا نہیں کہ آپ اپنے مذہبی رسومات کو بھلا کر ان کے اپنائیں۔ اسلام کہتا ہے کہ آپ ان کے اچھا سلوک کریں، اپنے ایمان پر برقرار رہتے ہوئے۔ اسلام کہتا ہے کہ آپ کتے کو پانی پلاتے ہیں تو آپ جنت میں جائیں چاہے آپ سامنے آئے، کہ نبی کی تعلیمات تھی، لیکن آج اس کے نتیجے میں کیا ہو رہا ہے کہ مسلمان اپنے آپ کو کول دیکھنے کے لیے اور لبرل بننے کے لیے بہت تیزی کے ساتھ ایسے کام کر رہے ہیں جو کہیں نہ کہیں ان کو ابتداء کی طرف رکھے گا۔ اور نبی کے زمانے میں ایسا کیا گیا، اللہ کے رسول کے زمانے میں جب مشرکین مکہ کو لگا کہ ہم نبی کی دعوت کو نہیں روک سکتے ہیں، تو انہوں نے ایک سازش کی اور انہوں نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کے دین کو ماننے کے لیے تیار ہیں، آپ کے رب کو ماننے کے لیے تیار ہیں، آپ بھی ہمارے معبود کو مانیں اور اس کی پرستش کریں۔ یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ایک سال مقرر کر لے، ایک سال آپ کے معبود کا، ایک سال ہمارے معبود کا۔ یہ بظاہر سورہ کا فارمولہ مسلمانوں کو اپنے وجود میں جذب کرنے کی ایک سازش تھی۔ اللہ رب العالمین نے سورہ کافر میں نازل کر اور کہہ دیا کہ نبی آپ کہہ دیجئے کافر لا اعبد ما تعبدون، جس کی تم عبادت کرتے ہو میں اس کی عبادت نہیں کر سکتا، تمہارا دین تمہیں مبارک ہو، ہمارا دین ہمیں مبارک ہو۔ اسلام میں ایسا کوئی سیکولرزم نہیں ہے کہ آپ اپنے دین کو بیچ دیں، آپ میرا ہمدردی کیجیے، اس حد تک کیجیے کہ آپ کا ایمان کا کوئی آش نہیں ہو۔ دنیا میں جو سب سے بڑا مذہب ہے میرے بھائی عیسائیت، لیکن آپ سب جانتے ہیں کہ عیسائیت سچا دین تھا، اس کے پیغمبر سچے دین تھے، لیکن آج اس کے باوجود وہ آج غلط راستے پر، اس لیے کہ ان کے توحید کو مٹا دیا گیا۔ آج وہ حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کرا دیا، جب حضرت عیسیٰ نے صاف طور سے کہا تھا کہ انی عبداللہ، میں اللہ کا بیٹا ہوں، میں اللہ کا بیٹا نہیں بلکہ اللہ کا بندہ ہوں، لیکن پورا ایک آسمانی مذہب آج دنیا میں اللہ کے ساتھ شرک کر رہا ہے، صرف اس وجہ سے کر رہا ہے کہ اصل میں تعلیمات کو مٹاتا ہے۔ تو ضرورت اس بات کی میرے پیارے بھائی کہ ہم بھی اپنے عقیدہ توحید کو مضبوط کریں اور اپنے بچوں کو توحید سکھائیں، ان کے اندر ایمان کی محبت پیدا کریں، تاکہ یہ شرک کا جو ماحول ہمارے ملک میں چل رہا ہے اس کو اپنے وجود میں جذب نہ کریں۔ پھر اللہ العالمین دعا کرتے ہیں ہم سب کے ایمان پیدا کر دیں، ایمان کے قوت پیدا کر دیں، اور جو لوگ الہات شرک کے راستے پر جا رہے ہیں تو انہیں صحیح سمجھتا فرما۔ اقول قولی ھذا واستغفر لي ولکم ولسائر المسلمین۔